होंगी, उतनी परेशानियां आएंगी, उसके लिए हमें तैयार होना होगा। उस वक्त हमें एहसास होगा हजरत बिलाल की उन आजमाइशों का कि जब हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को जो है गर्म तपते रेगिस्तान के अंदर लिटा दिया जाता था, सिर्फ किस बात पर कि उन्होंने इनकार किया कि मैं सिवाय एक खुदा के किसी को अपना रब तस्लीम नहीं करूंगा, सिवाय एक रब के किसी को अपना पालनहार नहीं मानूंगा। तो आजमाइशों के पहाड़ तोड़े गए, चट्टानें रख दी गई, बड़े बड़े पत्थर सीनों पे रख दिए गए उन तपती रेत के ऊपर, लेकिन डिगे रहे, जमे रहे, अपनी आइडियोलॉजी से चिमटे रहे। ये नहीं कहा कि आओ समझौता कर लें, कॉम्प्रोमाइज कर लें, अपनी जाती जिंदगी तक इस्लाम को महदूद कर लें, सिर्फ नमाज रोजे तक अपने आप को महदूद कर लें, बाजारों में कोई बात नहीं होगी, स्कूलों में कोई बात नहीं होगी, मेलों में कोई बात नहीं होगी इस्लाम की। कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया उन लोगों ने, उन सहाबा इकराम ने। उन आजमाइशों के मरहलों से वो गुजरे और फिर देखते हैं हम सिर्फ जो है 23 सालों के अंदर वो इनकलाब आया, वो नौजवान इनकलाब वो लेकर आए मक्का के अंदर। एक शाहाना अंदाज के अंदर नौजवानों का 10,000 का काफिला मक्का के अंदर दाखिल हुआ, बड़े शाहाना अंदाज के अंदर। लेकिन अंदाज क्या था उस वक्त? क्या तकब्बुर था, क्या घमंड था उस फतह का, उस कामयाबी का, उस मूवमेंट को कामयाब बनाने का? नहीं, सर झुके थे, आंखों से आंसू थे, रो रहे थे, वो खुशी के आंसू थे, और वो अपनी गलतियों और लग्जिशों से रो रहे थे कि उस कामयाबी पर जो उन्हें हासिल हुई वो काबा के आगे झुक गए, गिर गए अल्लाह के आगे सजदों के अंदर कि ये इसमें हमारा कुछ भी नहीं है, ये तो अल्लाह की मदद से हमें फतेह हासिल हुई। दोस्तों, वो दिन आएगा इंशाअल्लाह, राजस्थान के कैंपसेस के अंदर भी वो दिन आएगा कि जब कैंपसेस के अंदर हर ओर आपका ही चर्चा होगा, आपके इस मैसेज का चर्चा होगा। जब आप एंटर होंगे तो चिंगुइयां होंगी, डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट लड़कों में गाना भूसियां होंगी। क्या ये कौन सी नहीं तंजीम, ये इस्लाम है? और मुख्तलिफ जो है आप नाम रख सकते थे, आपने इस्लाम का नाम ही क्यों रखा? ये मुख्तलिफ चिंगुइयां जो सब मक्का के माहौल में हुआ करती थी, ये कौन सा नया पैगाम लेकर आ गए हैं? हम तुम्हारे रिवायती अंदाज में चले आ रहे थे, बाप दादाओं के तरीके में चले आ रहे थे, ये कौन सा नया पैगाम है? सारे खुदाओं का इनकार हो रहा है, सिर्फ एक खुदा की दावत है। दोस्तों, इसी तरह की चिंगुइयां, इसी तरह का माहौल, इसी तरह की साजिशें कैंपसेस के अंदर आके हमारे खिलाफ देखूंगी, लेकिन इससे आपका जोश कम नहीं होगा, बल्कि जिस तरह सहाबा इकराम का जोश बढ़ता चला गया, उनके अंदर सब्र इस्तिकामत बढ़ता चला गया, उसी तरह हमें उम्मीद है कि इन नौजवानों के अंदर सब्र इस्तिकामत बढ़ता चला जाएगा। और ये एक से एक बढ़, जो ये ना जानता हो कि इस्लाम का मैसेज क्या है, इस्लाम अमन इंसाफ का मजहब है, वो अमन इंसाफ की दावत देता है, वो अन्याय नहीं चाहता, वो न्याय व्यवस्था कायम करना चाहता है, हर एक को इंसाफ दिलाना चाहता है, सोसाइटी में अमन कायम करने के लिए ये दीन आया है। ये दीने जो हनीफ है, ये इंसानों के लिए रहमत है। ये पैगाम कोई तालिब इल्म लिए बगैर किसी कैंपस से नहीं निकल पाएगा। दोस्तों, तो आपको अपने इलाके के अंदर इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि जितने कैंपसेस हैं, कोई स्कूल, कोई कॉलेज आपके आसपास के इलाके का, अल्हम्दुलिल्लाह अभी ड्रामा देख के बहुत खुशी हुई कि हमारे नौनिहाल बच्चे, इन्हें कितनी फिक्र है और इन्होंने एक फिक्र देने की कोशिश करी कि ये काम भी हमारे करने का है, ये काम दीन से हटकर नहीं है। क्या कुरान मजीद ने इल्म को सबसे पहला, इल्म हासिल करने को सबसे पहला फर्ज करार नहीं दिया? बिल्कुल दिया। तो क्या जब आज उस इल्म को हासिल करने के जराए महदूद किए जा रहे हैं, पूंजीपतियों के हाथ में जा रहे हैं, सिर्फ अमीरों के हाथ के अंदर जो है शिक्षा को सीमित किया जा रहा है, तो क्या आज ये इस्लामी तंजीमों की जिम्मेदारी नहीं बन जाती कि इसके खिलाफ उठें और संघर्ष करें कि गरीब तबके तक भी जो है इल्म हासिल करने के जराए हों, उनके लिए इल्म को हासिल करना, शिक्षा को हासिल करना उनकी हद तक हो? क्या यह हमारी जिम्मेदारी नहीं है? क्या उस पहले फर्ज के लिए खड़े हो जाना और संघर्ष करना, लोगों को उनका राइट दिलाना, उनके हक के लिए लड़ना, क्या यह हमारी जिम्मेदारी में शामिल नहीं है? बिल्कुल है। ये तो पहला फर्ज है हमारा, जिसके लिए हमें उठ खड़े होना चाहिए। दोस्तों, ये बहुत अच्छी फिक्र है जो इन बच्चों ने यहां देनी चाहिए। कल अल्हम्दुलिल्लाह इस कस्बे के अंदर एक रैली भी मुनक्किद की गई है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने बहुत अच्छा फील्ड वर्क किया होगा और वो एक तारीखी प्रोग्राम होगा
اور پورے قصبے میں ایک زبردست میسج دے گا کہ یہ تنظیم ایک اسلامی تنظیم ہے، ایک مسلم تنظیم نہیں ہے. یعنی اسلام تو سب کے لیے ہے، اسلام کا پیغام تو سب کے لیے ہے، یہ تنظیم سب کے لیے ہے، یہ تنظیم سب کے لیے کام کرے گی، سب کے حق کے لیے اٹھے گی، سب کے حق کے لیے لڑے گی. جہاں موقع ہوگا، جیسا موقع ہوگا، ہم لوگوں کو انصاف دلانے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. خاص طور سے تعلیم کے میدان میں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو دوستوں الحمدللہ ان بچوں کی حوصلہ افزائی ہمیں کرنی چاہیے، آگے بھی کرتے رہیں کہ بچے یہ نونہال جو آگے چل کر جو ہے اس سماج اس ملک کا بھوشیہ بنیں گے، ان کی ایک صحیح سوچ اور فکر بنے، ان کو ایک صحیح سمت ہم دے سکیں. تو دوستوں یہ کچھ باتیں میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا تھا. دوستوں اس تنظیم کے ذریعے جڑ کر آپ سماج کی اصلاح کا کام کر سکتے ہیں، سماج کی تشکیل نو کا کام کر سکتے ہیں. یہ سارے کام جو ہمیں کرنے ہیں دوستوں، اس کا براہ راست تعلق ہماری دنیا کی کامیابی سے بھی ہے اور ہماری آخرت کی کامیابی سے بھی ہے. جہاں ان کوششوں کے ذریعے ہماری دنیا بنے گی، وہیں دوستوں سب سے بڑا انعام جو اللہ تعالیٰ کے یہاں ہمارا انتظار کر رہا ہے وہ اللہ رب العزت کی جنت ہے. وہ عیش و آرام ہے جنت کا، جہاں کوئی آزمائشیں، کوئی پریشانیاں ہمارے ساتھ نہیں ہوں گی. جتنی مشکلیں، پریشانیاں، یہ پسینہ جو ہمیں یہاں بہانا پڑ رہا ہے دوستوں، یہ پسینہ ہمیں اس جنت میں نہیں بہانا پڑے گا. وہاں ہماری ہر خواہش ہمارا رب ہماری پوری کرے گا. تو میرے دوستوں عزم کر لیجئے کہ ہمیں نگاہ آخرت پر رکھنی ہے، نگاہ اس جنت پر رکھنی ہے، نگاہ اللہ کی رضا پر رکھنی ہے. یہ ساری کوششیں، ساری محنتیں صرف اسی لیے ہیں کہ ہمیں اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، اس کی رضا ہمیں حاصل ہو جائے. یہ خلوص ہمارے دلوں کے اندر ہوگا تو پھر دیکھیے یہ موومنٹ، یہ آندولن کس انداز سے، کس تیزی سے طلبہ اور نوجوانوں کے اندر بڑھتا ہے اور پھیلتا ہے اور کیمپس اس پر حاوی ہو جاتا ہے. انہی چند باتوں کے ساتھ دوستوں میں آپ سے ایک اشعار کی شکل میں ایک بات کہنا چاہوں گا. اگر ہو فرصت تو دیکھ لو تم، نئے مسافر سنبھل رہے ہیں. میرے دوستوں اس تحریک میں آنے کے بعد میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو، اس تنظیم سے جڑنے کے بعد یہ گارنٹی ہے کہ آپ کی زندگی میں ایک انقلاب برپا ہو جائے گا. آپ کی ذاتی زندگی میں جو چینجز آئیں گے اس کی گواہی چند دنوں کے بعد آپ خود دیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی آنکھوں کے سامنے اس تحریک سے جڑنے والے، اس تنظیم سے جڑنے والے نہ جانے کتنے نوجوان جو کبھی بہرا روی کے شکار تھے، کوئی مقصد نہیں تھا ان کی زندگی کا. آج ان نوجوانوں کو دیکھیے، ان کی زندگی کا ایک مقصد ہے. ان کے اخلاق دیکھیے، ان کے اخلاق جو اس تنظیم سے جڑنے سے پہلے کیا تھے، آج ان کے اخلاق دیکھیے. اس تنظیم کی برکت، اس اجتماعیت کی برکت سے آج ان کے اخلاق کے اندر زمین اور آسمان کا فرق آ چکا ہے. تو ایک گارنٹی ہے میری دوستوں کہ اس تحریک، اس تنظیم سے جڑنے کے بعد آپ کی زندگی میں ایک آمول چول پریورتن آ جائے گا، غیر معمولی تبدیلی آپ کی شخصیت کے اندر آئے گی. اس بات کی گارنٹی ہے دوستوں. انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی جگہ لیتا ہوں ساتھیوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس قصبے کے اندر نوجوانوں کو شعور عطا فرمائے، دین سے چمٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس تحریک اور اس تنظیم سے وابستہ ہو کر اپنی دنیا اور آخرت بنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.